Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are fine. Dear students, today our lecture is of Mutaliya Pakistan, class 8. We are starting chapter number 2. Tehreek-e-Pakistan or Pakistan Ka Qiyam. I want to explain one thing, that the English version of this book is not still available in the market. So today we will take this lecture in Urdu, and the first topic is Tehreek-e-Pakistan ka pass manzar या background of Pakistan movement जिसे कह सकते हैं. बरसगीर में मुसलमानों की आमद होती है 712 में, जब मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को फतह किया और यहाँ दाखिल हुआ. उसके मुख्तलिफ अदवार उसके बाद आते रहे, मुख्तलिफ बादशाह गुजरते रहे और चलते चलते 1707 में मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात हुई और उसके बाद मुस्लिम हुकूमत ज़वाल का शिकार होने लगी. हालात वर्स्ट होते गए, लेकिन उसके चंद साल बाद हज़रत शाह वलीउल्लाह की शक्ल में एक गाइड रहनुमा आया और उसके आने के से बरसीर में इस्लाम के हवाले से तब्दीलियाँ आई और मुसलमानों के इस्तिक़लाल की पुरज़ोर तहरीक का आगाज़ हुआ, क्योंकि उस वक्त तक मुसलमानों के हालात बहुत ख़राब हो चुके थे. सियासी सतह पर आप ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में भी पढ़ चुके हैं पहले, कि इसने अपना खूब असर बढ़ाया यहाँ बरसगीर में आकर. फिर उसके बाद 1757 में बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला ने अंग्रेज़ों का रास्ता रोकना चाहा, लेकिन वो कामयाब ना हुआ. जंग प्लासी में उसकी शहादत हो गई. इसके बाद 1799 में 1799 में मैसूर के हुक्मरान टीपू सुल्तान के बारे में भी आप जानते हैं, वो भी कामयाब ना हुए और अपने ही लोगों की गद्दारी की वजह से शहीद हो गए. इसके बाद इल्मी महाज पर शाह वलीउल्लाह के बेटे और उनकी औलाद और फिर उनके शागिर्द स्टूडेंट्स जो थे वो काम करते रहे और उनके ज़रिए असर तहरीक मुजाहिदीन शुरू हुई, जिसके अमीर थे सैयद अहमद शहीद बरेलवी. 1831 में सैयद अहमद शहीद और उनके करीबी दोस्त सैयद इस्माइल शहीद बालाकोट में सिखों का मुकाबला करते हुए शहीद हो गए. अस्करी सतह पर इस्लाम की आखिरी कोशिश भी नाकाम हो गई. तरबियती मैदान में इस तहरीक के असरात जारी रहे और ख़ास तौर पर बंगाल में फ़राइज़ी तहरीक नुमायाँ हुई. फ़राइज़ी तहरीक का बुनियादी मकसद क्या था कि मुसलमानों को फ़राइज़ की अदायगी और दावत व तलकीन देना. 1857 की जंग आज़ादी भी मुसलमानों के सियासी रेवोल्यूशन के लिए एक कोशिश थी, मगर ये भी नाकाम हो गई. मुसलमानों को शिकस्त हुई इसमें. इस तहरीक में मुसलमानों ने और हिंदुओं ने मिलकर अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग लड़ी, मगर ये नाकाम हुई. हमारा टॉपिक है नेक्स्ट तहरीक अलीगढ़ और सर सैयद अहमद खान. यानी ये वो टाइम है जब जंग आज़ादी नाकामी हो चुकी थी और अंग्रेज़ उस वक्त मुसलमानों के साथ सख्त नाराज़ थे. यूँ समझें कि जंग आज़ादी में नाकामी के साथ बरसगीर के मुसलमानों की तारीख़ का स्याह दौर शुरू हो गया था. मुसलमान बहैसियत कौम अंग्रेज़ों की नफ़रत और इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बने. इन हालात में सर सैयद अहमद ख़ान ने तहरीक अलीगढ़ के ज़रिए कौम की रहनुमाई का बेड़ा उठाया. अब तहरीक अलीगढ़ जब सर सैयद अहमद ख़ान ने शुरू की तो उनके मकासद क्या थे? नंबर 1, हुकूमत और मुसलमानों के दरमियान एतमाद बहाल करना, यानी अंग्रेज़ों और मुसलमानों के दरमियान अच्छी ताल्लुकात पैदा करना. मुसलमानान बरसगीर को जदीद उलूम और अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखने की तरफ राग़िब करना. आगे चल के हम इसकी डिटेल भी देखेंगे. ख़ास तौर पर अंग्रेज़ी ज़ुबान की तरफ उनको राग़िब करने की वजह ये भी थी कि उस दौर में ये समझा जाता था कि जो अंग्रेज़ी तालीम सीखता है वो काफिर हो जाता है, वो तो फिर मुसलमान ही नहीं है, वो अपने मज़हब से दूर हो जाएगा. और फिर इस सोच से मुसलमान अंग्रेज़ी तालीम की तरफ नहीं आते थे. और जब
یہ تعلیم نہیں حاصل کرتے تھے تو پھر وہ زندگی کے میدان میں، جاب میں، باقی اپنے لائف میں پیچھے رہ جاتے تھے۔ تو سر سید اس بات کو ریئلائز کر رہے تھے، تو انہوں نے اس تحریک میں خاص طور پر مسلمانوں کے لیے ایسے حالات پیدا کرنے کی کوشش کی کہ مسلمان انگریزی تعلیم سیکھیں۔ اور تیسرا اس کا مقصد تھا مسلمانان برصغیر کو سیاست سے باز رکھنا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کا خیال تھا کہ اگر یہ پہلے ہی تعلیم کی طرف توجہ نہ دیں اور متحد نہ ہوں تو اور سیاست کی طرف آ گئے تو پھر یہ مزید پیچھے دھکیل دیے جائیں گے۔ آپ نے 17 اکتوبر 1817 کو سر سید احمد خان دہلی میں پیدا ہوئے۔ آپ نے مسلمانوں کی تعلیمی، سیاسی اور مذہبی ترقی کے لیے عملی کام کیا۔ آپ نے اس بات کا اندازہ لگا لیا تھا کہ مسلمان تعلیم کے بغیر ترقی نہیں کر سکتے۔ 1859 میں آپ نے مراد آباد میں ایک اسکول قائم کیا۔ آپ یہ غور کریں کہ ہم سر سید احمد خان نے جو کام کیے ہیں مسلمانوں کے لیے تعلیمی طور پر ان کو آگے لانے کے لیے، اس کی ڈیٹیل بتائی گئی ہے۔ پھر 1863 میں آپ نے غازی پور میں سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد رکھی۔ آپ نے 1875 میں علی گڑھ میں جو اسکول قائم کیا وہ 1877 میں کالج اور پھر 1920 میں یونیورسٹی بن گئی۔ 20ویں صدی کے شروع میں مسلمانوں کا پڑھا لکھا طبقہ اسی تعلیمی ادارے کا تعلیم یافتہ تھا۔ اس کے علاوہ سر سید احمد خان نے ایک رسالہ جس کا نام تھا اسباب بغاوت ہند بھی لکھا۔ یہ ان کی ایک بہت بڑی سیاسی خدمت کاؤنٹ ہوتی ہے، جیسا کہ اس کے نام سے ظاہر ہے کہ اس میں آپ نے 1857 کی جنگ آزادی کے ریزنز سے انگریز حکومت کو آگاہ کیا کہ وہ کون سے حقیقی اسباب تھے۔ جنگ آزادی کے بعد سر سید احمد خان کی حیثیت سیاسی مسیحا سے کم نہ تھی۔ مسلمانان برصغیر کے وجود کو قائم رکھنے کے لیے آپ آگے بڑھے اور انگریزوں کی غلط فہمی دور کرنے کی کوشش کی۔ جیسے کہ ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ سر سید احمد خان کے ذہن میں تھا کہ وہ غلط فہمیاں دور کرتی جائیں جو انگریزوں کو مسلمانوں کے حوالے سے ہیں، اور ان کے درمیان فاصلے کم کر کے اچھا ماحول پیدا کیا جائے۔ سر سید احمد خان سیاسی طور پر مسلمانوں کو کمزور سمجھتے تھے، اس لیے انہوں نے 1885 میں قائم ہونے والی انڈین نیشنل کانگریس میں مسلمانوں کو شامل ہونے سے روکا۔ انہوں نے مسلمانوں کو کہا کہ پہلے تعلیم کی طرف توجہ دیں تاکہ مسلمان تعلیم حاصل کریں، پھر سیاست میں حصہ لیں گے تو پھر وہ باشعور ہوں گے اور بہتر پرفارم کر سکیں گے۔ سر سید احمد خان کے کارنامے صرف ان کی زندگی تک محدود نہ تھے، بلکہ انہوں نے ایسی تحریک شروع کی جس نے ان کی وفات کے بعد بھی قومی خدمات کا کام جاری رکھا۔ سر سید احمد خان نے تحریک علی گڑھ کے ذریعے مسلمانوں کو ایک ایسی لڑی میں پرو دیا جس سے مسلمانوں کے جداگانہ تشخص کی تشکیل ہوئی۔ تو یہ آپ آج کا ٹاپک جو ہم نے پڑھا ہے آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ آپ اس کو ریڈ آؤٹ کریں گے، اسپیشلی ایئرس اور جو ڈیٹس بتائی ہوئی ہیں کہاں پر کس ٹائم کیا کام کیا گیا ہے، بیکاز یو نو کہ جب ہم اس کے پیپر سیٹ کرتے ہیں ایم سی کیوز وغیرہ کے حوالے سے تو یہ ڈیٹس اور جگہیں اور اداروں کے نام بڑا کاؤنٹ کرتے ہیں، تو اس کو آپ بہت کیئرفلی ریڈ کریں اور اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں۔ اوکے، تھینک یو، آل دا بیسٹ۔